एम अब्दुल्ला भट्टी। आज की जो सबसे पहली और बड़ी खबर ये है कि इस हुकूमत के यानी कि जो पीडीएम का इस हुकूमत में आने का जो मिशन था वो तकरीबन कंप्लीट होता हुआ नज़र आ रहा है, चूँकि इनका हुकूमत में आने का जो असल मिशन था वो आवाम नहीं थी, बल्कि इक़्तिदार में आने का जो इनका मकसद था वो अपने केसेस ख़त्म करवाने थे। जो इन्होंने मुल्क को लूटा हुआ था, जो मुल्क से बाहर जायदादें बनाई हुई थी गैर कानूनी अंदाज से, जो जहाँ से बाहर इन्होंने पैसा भेजा हुआ था, उस हवाले से इनका जो मकसद था वो, चूँकि अवाम की इनको फ़िक्र ही नहीं थी। अवाम की फ़िक्र होती तो आज ये महँगाई और ये पूरे जो महँगाई का ये जो यानी दिवालिया होने वाला मुल्क है वो ये ना होता, ये वाली सूरत ना होती अगर इनको अवाम का वाक़ई दुःख दर्द होता। चूँकि इनको अपना मिशन अज़ीज़ था, इनको आपने केसेस यानी ख़त्म करवाने थे, जिसके अंदर ये कामयाब होते हुए नज़र आ रहे हैं। लिहाजा इनका जो हुकूमत में आने का मिशन था वो तकरीबन मुकम्मल होता हुआ यानी कि वो अब करीब तर है। आज एक और जो यानी कि जो इस यानी कि हुकूमत का हिस्सा थे, जो बेसिकली जी यूँ समझें कि जो ये जिस आदमी ने ये हुकूमत बनाई थी, जिसने मंडी लगाई थी सिंध हाउस के अंदर, आसिफ अली जरदारी, जिसको ये कहा जाता है कि जो सियासत का बड़ा बादशाह है, यानी कि जो बड़ा यानी कि उसको टाइकून बना के पेश किया जाता है, जो कहते हैं एक ज़रदारी सब पे भारी, वो बेसिकली माल की वजह से, वो नेगेटिव यानी शोहरत की वजह से वो एक ज़रदारी सब पे भारी है। ये यहाँ से आज देखो कि आज उसको भी एनआरओ 2 मिल गया, वो भी एनआरओ 2 हासिल करने में कामयाब हो चुका है। और वो कैसे हासिल हुआ है? आज यानी कि ये देखो कि नैब, आजकल नैब खुद यानी कि मुल्ज़मान के केसेस अदालतों के अंदर है, यानी जाके उनको अपीलें कर रही हैं कि यानी कि ये बड़े नेक और बाकिरदार लोग हैं, लिहाजा इनके केसेस ख़त्म कर दें। आज इन्होंने अदालत के अंदर जाके इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो आसिफ अली जरदारी का 25 साल पुराने उनके जो केसेस थे, उनमें आज वो माशाल्लाह वो भी बढ़िया हो गए। आज वो भी अपने आप को कह रहे हैं कि मैंने एनआरओ यानी कि बड़ा बाकिरदार और अपने आप को नेक और बड़ा यानी कि इस मुल्क का यानी कि आम तरीन और ईमानदार आदमी अपने आप को वो समझ रहे हैं कि मैंने कोई करप्शन की नहीं है, ये इन्होंने मामलात बड़ी मेहनत से बनाया है, इन्होंने दिन रात तगारियां उठाई हैं, दिन रात इन्होंने मजदूरी की है, मेहनत की है, तब जाके ये बने हैं। ऐसे मामलात बन जाते हैं। ये कौम को बता रहे हैं, ये कौम को बता रहे हैं कि अगर एक अमीर आदमी हो, आपके पास बड़ी यानी कि बड़ा बैंक बैंक बैलेंस, बड़े यानी कि आप पावरफुल आदमी हो, तो आपको इस मुल्क का कोई कानून, कोई अदालत, कोई यानी कि आदमी पकड़ने की जुर्रत ही नहीं कर सकता। आज वो मुझे दुख हो रहा है कि वो जो डॉक्टर रिजवान ने खुदकुशी की थी, जो वो मतलब कि इतना यानी कि उसने मेहनत करके शरीफ फैमिली का जो उसने केसेस यानी कि उसके ऊपर आपने यानी पूरी मेहनत की थी, आज मुझे दुख हो रहा है कि वो भी बिक जाता ना, वो भी मतलब कि इनसे मतलब पैसे और रिश्वत लेके घर बैठ जाता, आज उनकी फैमिली सुख में होती, वो परेशान तो ना होती, उनका लख्त जिगर किसी का बाप, उसके जो बच्चे हैं वो अपने बाप से तो महरूम ना होते, बीवी अपने खामे से तो महरूम ना होती, माँ अपने बेटे से महरूम ना होती, बहनें अपने भाई से महरूम ना होती, वो कम अज कम आज अपनी फैमिली में तो खुश व खुरम होता। ये मुल्क का यानी अलमिया जो भी यहाँ काम ईमानदारी से करेगा उसके साथ यही कुछ हो जाए होगा जो इन्होंने पैगाम दिया है। आज ये देखो कि अभी इस आदमी के ऊपर केस क्या थे, आज नैब ने जाके ये खुद कहा है कि इसके ऊपर जो केसेस थे उसके हवाले से जो हमने शवाहिद हासिल किए हैं वो यानी कि नाकाफी हैं। अगर वो उन शवाहिद को हम अगर यानी कि अगर अदालत के अंदर पेश करेंगे वो कानून के ज़ुमरे में नहीं आएंगे, लिहाजा ये वहाँ से बरी हो जाएंगे। लिहाजा इनकी उन्होंने अदालत के अंदर नैब ने 4 अपीलें दायर की हैं, और ये 4 अपीलें जो हैं वो आज से 25 साल तकरीबन ये केसेस चल रहे थे, ये बरीयत वाले यानी जरदारी ने जो किया था, और आज तो नैब ने खुद यानी कि कह दिया अब अदालत को यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कि इसको यानी कि इसकी जो चारों अपीलें हैं उनको ख़त्म कर दिया जाए, क्योंकि इसके अंदर जो हमारे पास शवाहिद हैं वो हम हासिल करने में नाकाम रहे हैं और वो हम हासिल नहीं कर सके। लिहाजा जो हमने यानी कि जो दस्तावेजी सबूत हैं वो हमारे पास इतने नाकाफ़ी हैं कि वो अगर हम अदालत के अंदर या आपके सामने किसी भी फोरम पे पेश करेंगे तो वो यानी कानूनी जवाब पेश नहीं कर पाएंगे, लिहाजा ये मुल्ज़िम बरी हो जाएंगे, लिहाजा आप इनको बरी कर दें। यानी आप ये सोचो कि एक नैब वाले खुद कह रहे हैं कि एक मुल्ज़िम को आप बरी कर दो, अब यहाँ अदालतें क्या करें जब एक प्रोसिक्यूटर ये कि यानी कि मुद्दई खुद कह रहा है कि इसको ख़त्म कर दो, तो उसके बाद आप समझ आए कि ये किस वजह से हो रहा है, इसके पीछे क्या मुहर्रिकात थे, क्यों ये हुकूमत में आए थे। और जरदारी पे जो केसेस थे वो भी मैं आपको ज़रा बता देता हूँ। इनके ऊपर जो 4 वो अहम केसेस थे वो ये थे कि जिसके अंदर एक तो ARY गोल्ड का इशू था, कोई वो मतलब कि स्कैंडल था,
اس کے ساتھ پولو گراؤنڈ بنانے کے حوالے سے جو انہوں نے مطلب وہ ایک کیس تھا، ایک ان کے اوپر ٹریکٹر اسکیم کے اندر یعنی کہ وہ تھا، ایک ان کے اوپر ایس ایس بی کوئی یعنی کہ جو بے نظیر والا غالباً ہے وہ اس کے اوپر یعنی کہ ایک وہ تھا۔ یہ 4 کیسز تھے جن کے اندر یہ انہوں نے بریت کی درخواست دائر کر رکھی تھی، جس کے اندر آج یہ ماشاءاللہ سے بری ہو چکی ہیں۔ آپ زرداری صاحب بھی اپنے آپ کو یعنی کہ NR2 حاصل کرنے والی فہرست میں شامل ہو گئے، لیکن یہ سارے جو کچھ اتنے تیزی سے ہو رہے ہیں، یہ ان کو اتنی جلدی جو زیادہ یہ تیزی سے کھا رہے ہیں، ان کا معدہ ٹھیک نہیں رہے گا، ان کا معدہ خراب ہوگا، ان کو یعنی کہ معدہ جو ڈسٹرب ہوگا، جو تیزی سے یہ اندر لے کے جا رہے ہیں، وہ جب ایک معدے کے اندر یعنی کہ ایک ضرورت سے زائد چیز اندر چلی جاتی ہے تو وہ باہر آتی ہے، تو لہٰذا ان کو یہ بڑی تیزی سے جو بڑی آج خوشی اور خرم منا رہے ہیں، جو مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں، جو اپنے آپ کو یعنی صادق امین ڈکلیئر کر رہے ہیں، ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اب یہ کیس سپریم کورٹ کے اندر لگا ہوا یہی نیب ترامیم، اور یہ میں آپ کو بتا دوں، مجھے جو ابھی تک یہ جو اس کے اندر لگ رہا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ یہ اس کے اندر ان کو یہ ہضم ہوگا، یہ والا جو یہ نیب ترامیم کے ذریعے جو آپ نے کیسز اور اربوں روپے کے یہ ختم کروا رہے ہیں، یہ ان کو یعنی جلدی ہضم نہیں ہوں گے۔ کیوں؟ کیونکہ آج کی سماعت کے اندر جسٹس اعجاز الاحسن نے بہت اہم ریمارکس دیے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ کوئی رہ تو نہیں گیا جس نے نیب ترامیم سے فائدہ نہ اٹھایا ہو۔ کیا جملہ بولا؟ کوئی رہ تو نہیں گیا جو یعنی کہ جنہوں نے نیب ترامیم سے فائدہ نہ اٹھایا ہو۔ اس کے ساتھ ہی اس سے قبل جو یعنی چیف جسٹس آف پاکستان ہیں عمر عطا بندیال صاحب، انہوں نے اپنے یعنی ریمارکس میں کہا، یہ آج والی سماعت میں نہیں، یہ انہوں نے جو پہلے سماعت ہو چکی ہے اس کے اندر یہ کہا تھا کہ جو نیب سے انہوں نے پورا ریکارڈ طلب کر لیا کہ ابھی تک کے کون کون سے ملزمان نے یعنی بری ہوئے ہیں، ان کے اوپر کتنے ارب کے کیسز تھے، اور انہوں نے اور اگر وہ بری ہو چکے ہیں تو ان کے اوپر اب آگے آپ نے کیا لائے عمل اختیار کیا، اس حوالے سے آپ نے کسی اور فورم سے رجوع کیا، جو کہ ابھی تک انہوں نے ایک فورم سے ایک یعنی کسی یعنی کہ ادارے سے انہوں نے رجوع نہیں کیا اس کے اوپر نیب نے۔ اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی حکم دیا ہے کہ جو ریکارڈ ہے، یہ پورا جو ریکارڈ ہے، اس کی پوری جو یعنی لسٹ ہے وہ فراہم کی جائے، اور اس کو یعنی جو ان کا پورا ریکارڈ ہے، یہ پورے جتنے بھی ریفرنسز ہیں ان کا جو ریکارڈ ہے، جتنے بھی یعنی کہ وہ ثبوت ہیں، ان کو ڈیجیٹلائز کیا جائے، ان کو کمپیوٹرائز کیا جائے، ان کو یعنی کہ فزیکلی بھی ریکارڈ کیا جائے اور ڈیجیٹلائز بھی کیا جائے، کمپیوٹرائز بھی کیا جائے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ نواز فیملی کا جو سب سے عام ہے وہ تو آپ کو پتہ ہے نا کہ یہ ریکارڈ جلانے میں بڑے ماہر ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ وہ پتہ نہیں کیسے شارٹ سرکٹ سے لگ گئے، یہ آپ کو پتہ ہے نا لاہور کے اندر کس انداز سے لگتی ہیں آگے، تو لہٰذا یہ انہوں نے بہت اہم فیصلہ دیا ہے۔ اس کے ساتھ جو زرداری صاحب ہیں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے جو باہر یہ کے ممالک کے اندر جو ان کی چیزیں تھیں وہ وہاں سے چوری ہو گئی تھی، جو عام ان کے اوپر ایک کیس تھا، اس کی جو فائلیں تھیں، اوریجنل فائلیں تھیں، وہ پراپر شواہد تھے، ثبوت تھے، وہ باہر کے ملک سے چوری ہو گئے۔ یعنی زرداری صاحب کے اتنے تو ان کے اثر و رسوخ ہیں اور اتنے یہ با اثر ہیں کہ ان کو یعنی بیرون ممالک سے بھی یعنی کہ یہ شواہد کو گم کرنے، ان کو ختم کرنے کی یعنی کہ اتنی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک اور جو چیز آج انہوں نے کہا کہ یہ والے جو کیسز ہیں یہ ایک بنیادی انسانی حقوق ہیں، کیونکہ جو پبلک آفس ہولڈر ہوتا ہے اس کو پبلک کو جواب دہ ہونا ہوتا ہے، اور اگر آج یعنی کہ آپ یہ جو ایک اور یہاں پہ نقطہ یہ اہم ہے جو اس کیس کے اندر یعنی کہ اٹھایا گیا، وہ یہ اٹھایا گیا ہے کہ جو آج بالفرض 20 سال قبل ایک آدمی نے یعنی پلی بارگین کی تھی، اس نے مطلب یہ کہا تھا کہ مجھ سے غلطی ہوگی یا میں پلی بارگین کرتا ہوں، آج وہ آ کے یہ کہہ دیتا ہے نا، جو انہوں نے ابھی قانون بنایا ہے، اگر آج آ کے وہ 20 سال پرانا آدمی آج آ کے یہ کہہ دے نا عدالت کے اندر کہ میں نے وہ والی جو پلی بارگین ہے وہ دباؤ کے تحت کی تھی، مطلب میں نے جان بوجھ کے یعنی کہ وہ مجھے پہ دباؤ تھا، پریشر تھا، تب میں نے کی تھی، لہذا وہ مجھے پیسے واپس کیے جائیں، تو وہ آج یعنی کہ ایک آرڈر سے وہ پیسے واپس ہو جائیں گے۔ یہاں سے یہ دیکھو کہ اس سے جس کے اوپر پھر یعنی کہ یہ جو ججز کا پینل تھا، انہوں نے کہا کہ اس سے تو قومی خزانے کو اربوں یعنی 20 سال قبل بالفرض ایک آدمی نے پلی بارگین کیا تو وہ آج تک تو وہ پتہ نہیں کتنے لوگ کر چکے ہیں، تو اس صورت میں تو قومی خزانے کو خربوں روپے کا یعنی نقصان ہوگا۔ یعنی یہاں دیکھو کہ انہوں نے مطلب اپنے ذاتی مفاد کے لیے ملکی وسائل کو کس طرح جھونکا، ملکی وسائل کو انہوں نے داؤ پہ لگا دیا، اس کی کوئی انہوں نے کریڈیبلٹی نہیں سوچی کہ دنیا کے اندر اس کا کیا پیغام جائے گا۔ دنیا کے اندر اس وقت وہ کس انداز سے نواز شریف کے اوپر تو آپ یونیورسٹی کے اندر لیکچر دینا شروع ہو گیا، انہوں نے ان کو عبرت کے طور پہ لیا، اسی طرح BBC کے اوپر پھر ان کی سٹوری چھپنا شروع ہو گئی ہیں، یہ شریف خاندان کی جو منی لانڈرنگ اور اس طرح کی جو سٹوریز ہیں اس کے اوپر اب پھر یعنی کہ یہ سٹوریز چھپنا شروع ہو گئی ہیں، تو یہ تو ان کا سٹائل ہے۔
अब यानी कि BBC वालों ने एक स्टोरी जारी की है जिसके ऊपर यानी कि ये शरीफ ख़ानदान के जो करप्शन केसेस हैं उनके ऊपर उन्होंने एक यानी स्टोरी और एक यानी कि 4 से 5 मिनट का जो एक वीडियोज़ है वो जारी किया है कि इन्होंने मतलब किस अंदाज से यानी कि ये करप्शन की है, बाहर यहाँ से पैसा मुल्क से बाहर कैसे ले गया और बाहर इन्होंने जायदादें कैसे कैसे बनाई हैं। और उस हवाले से जो मकामी यहाँ पाकिस्तान के लोग हैं, जो उनमें जर्नलिस्ट हैं, वकला हैं, उनसे उन्होंने अपनी राय तलब की हुई है। तो वो जो वीडियो का हिस्सा हैं और यूं यानी दुनिया इनको यानी बेनकाब करने, और ये अपने आप को फिर कहते हैं कि हम बड़े सादिक व अमीन हैं, लिहाजा इनको ये सोचना चाहिए कि ये वाला जो NRO 2 इन्होंने दिया ये जल्दी हजम नहीं होगा, ये इनके गले की हड्डी बन जाएगा और गले का फंदा बनेगा इंशाल्लाह, क्योंकि ये कौम जाग रही है और अदलिया हमारी इंशाल्लाह इसके ऊपर बड़ा स्ट्रॉन्ग उन्होंने अपना नैरेटिव बिल्डअप किया। तो जिसके ऊपर मेरे ख्याल में इमरान खान साहब इसके अंदर ही, क्योंकि ये पटिशन इमरान खान ने दायर किया है, लिहाजा इमरान खान इनको आसानी से ये केस हजम होने नहीं देगा और इंशाल्लाह वो सुप्रीम कोर्ट के थ्रू ये नैब तरामीम बहाल कराएगा, जिसके बाद ये इंशाल्लाह फिर जेलों के सलाखों के पीछे होंगे इंशाल्लाह, और कौम इनसे पाई पाई का हिसाब वसूल करेगी। तो आखिर में ये वाली आज समात जो हुई थी यानी नैब तरामीम के हवाले से, और जो ये जरदारी साहब ने प्ली बारगेन किया और जो NRO 2 मिला है, तो ये वाला आज केस का हवाल थे जो आज की जो बड़ी खबरें थी वो आप तक पहुंचाई। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब कर लें, आखिर में प्लीज़ बेल आइकॉन पे क्लिक भी करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। शुक्रिया।